अभिवादन स्वीकार कीजिए दोस्तों। उनके खत और आप की 184वीं कड़ी 184th एपिसोड लेकर मैं आपके साथ एक बार फिर। आज जो मैं लेटर पढ़ रहा हूँ उसमें अच्छी खासी उर्दू का इस्तेमाल किया गया है। मुमकिन है कि कुछ ऐसे भी अल्फाज हो सकते हैं उर्दू के जिनका मतलब मुझे ना पता हो। उनको अगर आप गूगल करेंगे या डिक्शनरी में देखेंगे तो हो सकता है मिल जाए, क्योंकि अगर उन वर्ड्स को हम समझेंगे नहीं तो आगे का लिंक नहीं कर पाएंगे। लीजिए लेटर सुनिए। गुरु भक्ति, प्रदर्शन और असलियत। लोग अक्सर गुरु की भक्ति का दम भरते हैं और उसकी अजमत को आश्कार करने का दावा करते हैं, लेकिन इसकी आड़ में अपनी अजमत का डंका पीटने की फिक्र में रहते हैं। अजमत कहते हैं श्रेष्ठता, आश्कार यानी प्रकट करना, अजमत आप समझ ही गए। लोग अक्सर गुरु की भक्ति का दम भरते हैं और उसकी अजमत को आश्कार करने का दावा करते हैं, प्रकट करने का दावा करते हैं, लेकिन इसकी आड़ में अपनी अजमत का डंका पीटने की फिक्र में रहते हैं। गुरु के तेई यानी प्रति अपनी मोहब्बत या अपने तेई गुरु की मोहब्बत के अफसाने इस अंदाज से पेश किए जाते हैं कि देखो मेरी क्या हैसियत है। ये खुदनुमाई का ज़ोम, खुदनुमाई यानी आत्म प्रदर्शन, ज़ोम माने अभिमान। ये खुदनुमाई का ज़ोम इस हद तक पहुंचता है कि खुद को इशारे से गुरु से भी बड़ा साबित किया जाने लगता है और इसे मोहब्बत की इंतहा समझा जाता है कि ए महबूब, तुम तो बस यूं ही निहायत मामूली शख्स हो या थे, ये तो कहो मेरी मोहब्बत या मेरे तई तुम्हारे रुझान ने तुम्हें क्या से क्या बना दिया और कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। इस सिलसिले में मुझे एक शेर याद आ रहा है, मैं उसको यहाँ पे पढ़ना चाहूँगा। मेरा शुक्रिया अदा कर तुझको खुदा बनाया, मेरा शुक्रिया अदा कर तुझको खुदा बनाया, तुझे कौन पूछता था मेरी बंदगी से पहले। चलिए यहाँ पे आते हैं लेटर पे। ये खुदनुमाई का ज़ोम इस हद तक पहुँचता है कि खुद को इशारे से गुरु से भी बड़ा साबित किया जाने लगता है और इसे मोहब्बत की इंतहा समझा जाता है कि ए महबूब, तुम तो बस यूं ही निहायत मामूली शख्स हो या थे, ये तो कहो मेरी मोहब्बत या मेरे तेई तुम्हारे रुझान ने तुम्हें क्या से क्या बना दिया और कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। इस तरह की खुदनुमाई और खुदपरस्ती, खुदपरस्ती यानी स्वयं की पूजा, इस तरह की खुदनुमाई और खुदपरस्ती के हज़ारों दर्जे हैं और बेशुमार मिसालें हर तरफ मिलेंगी। खुद को खुदा की खुदाई का मुत्तहिन यानी परीक्षक, मुकर्रर यानी नियुक्त करने की मिसाल तो बहुत आम है। खुदाई यानी ईश्वर की ईश्वरत्व। खुद को खुदा की खुदाई का मुत्तहिन परीक्षक नियुक्त करने की मिसालें तो बहुत आम हैं कि अगर तो खुदा है तो ऐसा करके दिखा। इसमें खैर कोई हर्ज भी नहीं, क्योंकि खुदाई का दावा करने वालों की आज के ज़माने में कमी नहीं है। तो ये सही और गलत का फ़र्क कर सकने का मादा हर इंसान में ज़रूर होना चाहिए। खराबी वहाँ पैदा होती है जब असली खुदा या गुरु मिल जाने पर भी खुदनुमाई की खसलत यानी आत्म प्रदर्शन की प्रकृति और अदा ऐसी सूरत अख्तियार करती है कि उसकी बेखुनी यानी जड़ खोदना एक सचमुच अच्छे गुरु के लिए ख़तरा बन जाती है और उसके सब किए धरे पर पानी फिर जाने की हालत पैदा हो जाती है। मोहब्बत बड़ी नायाब दौलत है जो ख़ुद को मिटाए बगैर हासिल नहीं होती, और ये कीमत अदा करना हर कस व नाकिस यानी ऐरे गहरे का जिगरा भला कैसे हो सकता है।
محبت کی نہایت تنگ گلی میں دو کا ایک ساتھ گزر ممکن نہیں۔ اکثر محبت اور گرو بھکتی کا دم بھرنے والے لوگ گرو کو ختم کر کے اس گزشتہ کی جگہ خود اپنے آپ کو جلد از جلد قائم کرنے کے لیے بے چین رہتے ہیں۔ شاذ و نادر یعنی بہت ہی درلبھ، شاذ و نادر کسی بڑے خوش قسمت گرو کو کبھی کبھی ایک ایسا شاگرد کہیں مل جاتا ہے جو خود کو ختم کر کے اپنے گرو کو زندہ جاوید رکھ پاتا ہے۔ زندہ جاوید یعنی شاشوت روپ سے زندہ، اور محض اس کا نمائندہ بن کر اس لاجواب علم و فن کے سلسلے کو فروغ دینے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، جس کی نمائندگی خود اس خوش قسمت گرو کی شخصیت کی روح رواں کا کل حساب ہوتی ہے۔ بھلا ایسے گرو اور ایسے شاگرد کے رشتے کا رمز کون بتا سکتا ہے؟ رمز مانے رہسیہ۔ بھلا ایسے گرو اور ایسے شاگرد کے رشتے کا رمز کون بتا سکتا ہے؟ یہ تو بس سینہ در سینہ فیض کی روانی کی داستان کی کہانی ہے۔ محبت بے شک عظیم شے ہے، نسندیہ شریشٹھ وستو۔ محبت بے شک عظیم شے ہے، ہندی کے 2.5 اور اردو یا انگریزی کے 4 حروف مانے ورڈز کی تنظیم خاص یعنی اکشروں کی وششٹ ویوستھا منزل مقصود تک رسائی کے علم و عقل کے حصول سے بالاتر مقام، ودیا اور بدھی کی اپلبدھی سے اچتر استھان تک بہتر رہنما ہے۔ ارے باپ رے، پھر سے سنیے۔ محبت بے شک عظیم شے ہے، ہندی کے 2.5 اور اردو یا انگریزی کے 4 حروف کی تنظیم خاص منزل مقصود تک پہنچائی کہ علم و عقل کے حصول سے بالاتر مقام، بدھی کی اپلبدھی سے اچتر تک بہتر رہنما ہے۔ کہنے کا مطلب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو منزل مقصود ہے، جو ہمارا لکشیہ ہے، جو ہمارا ایم ہے، وہاں تک پہنچنے کے لیے اگر کوئی چیز ہے جو ہم کو وہاں تک پہنچا سکتی ہے تو وہ محبت ہے، مگر بذات خود منزل مقصود نہیں، لیکن محبت اپنے آپ میں لکشیہ نہیں ہے، ایم نہیں ہے۔ اس کی وضاحت یعنی اس کی ویاکھیا میں ہزارہاں کتابیں لکھی جا سکتی ہیں۔ مختصر یہ کہ علم و عقل کی رسائی کی ابتدائی روحانی منزل تو یہ ہے کہ بیٹا بیٹی، ماں باپ، شوہر بیوی، گرو شاگرد وغیرہ خود ان کی حیثیت میں نہیں بلکہ اپنے ہی لیے پیارے ہوتے ہیں۔ میں اس عالم فانی یعنی ناشوان سنسار کے تمام رشتوں کو نبھا کر آخر کیا حاصل کروں گا یدی یہ مجھے خود اپنے کو حاصل کرنے میں مددگار نہیں ہوتے ہیں تو؟ جانور کی شکل لے کر پیدا ہونا اور جانور کی طرح ہی مر جانا انسانیت کی توہین ہے۔ اس سے آگے کا خط کل پڑھوں گا۔ اس کو بے دھیان سے سنیے گا، اور جب میں کل پڑھوں گا تو میں اس کو پھر سے ریوائز کر کے ایک بار پھر آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا۔ بہت امپورٹنٹ خط ہے یہ۔ آپ سب کو دن کی مبارکباد۔ اپنا دھیان رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیں۔